अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू नया दौर। मैं हूं हसन इफ्तिखार। प्रोग्राम का नाम है आपका हल्का। नाज़रीन, कल हमने जो प्रोग्राम किया था इमरान खान साहब की दो तिहाई अक्सरियत कैसे आ सकती है, उसके फीडबैक के तौर पे बहुत सारे मज़े के सवालात मुझे आए, जिसमें मैं चाहता हूं कि आज का हम प्रोग्राम उस पर करेंगे। वो सवालात हैं इलेक्टोरल, जो सारी एक्सरसाइज है, कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, वोट है, इन सब के अंदर जो रिफॉर्म की जा सकती है उसके बारे में। लोगों ने बहुत सारे अच्छे आइडियाज़ दिए। ऑब्वियसली दुनिया भर में जो उन्होंने लोगों ने बातें की वो की जा रही हैं, तो क्या हम उनको पाकिस्तान में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं? क्यों नहीं कर सकते? अगर कर लें तो क्या इलेक्टोरल एक्सरसाइज जो है वो ज़्यादा बेहतर हो जाएगी कि नहीं? इस सब को डिस्कस करने के लिए आज प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं इफ्तिखार अहमद साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। पाकिस्तान की इलेक्शन की जो सारा सिस्टम है उसपे बड़ी उनकी गहरी नज़र है। तो इफ्तिखार साहब, वेलकम टू द शो। जी हसन, शुक्रिया आपका। मैं ये जानना चाहूंगा कि ये जो सवालात आपको आए हैं, इनकी बुनियाद क्या है? क्योंकि मैं देखें, इस आपको वक्त पहले ही आपको ये बात समझनी चाहिए। ये ख्वाहिशात जो लोगों की होती हैं, इन ख्वाहिशात को जब तक आप मुझे कन्वे नहीं करेंगे तो मैं उनका जवाब मुनासिब नहीं दे पाऊंगा। उनकी ख्वाहिशात क्या हैं? एक तो हमारा पार्लियामानी सिस्टम है जो 1973 का है, जिसके 51 वोट होंगे वो जीत जाएगा, जिसके 49 वोट होंगे वो हार जाएगा। ये सिस्टम इस पर चल रहा अच्छा है। इफ्तिखार साहब, मैं आता हूँ उस तरफ, मैं उस तरफ आता हूँ। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आपने अयूब खान साहब का जो ज़माना था उसमें जब इलेक्शन होते थे, वो वन मैन वन वोट नहीं थे, वो एक नया सिस्टम था जिस तरह का अमेरिका में होता है डेलीगेट्स का, और इस किस्म का वोटिंग का सिस्टम था। तो हमने वो भी ट्राई करके देखा, फिर उससे हम इवॉल्व करके आए। वन मैन वन वोट के तहत हमने 70 का इलेक्शन पहली दफ़ा हुआ, वहाँ पे पार्लियामानी निज़ाम के तहत इलेक्शन किया गया। आपके ख्याल में जो पार्लिमानी निज़ाम है, बरतानिया को हम फ़ॉलो करते हैं, उसके अंदर एग्ज़ाम्पल मौजूद है, हमारे हमसाया मुल्क भारत में एग्ज़ाम्पल उसकी मौजूद है। ये इसके स जो भी आपने बात की और मैं और आप डिस्कस भी कर रहे थे प्रोग्राम शुरू होने से पहले, कि ये जो पार्लिमानी निज़ाम है, इसके अंदर फर्स्ट पास द पोस्ट सिस्टम जिसके तहत हम इलेक्शन लड़ते हैं ना, पार्लिमानी निज़ाम के अंदर तो मुख्तलिफ तरीक़ाकार भी हो सकते हैं और प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के तरीक़ाकार भी हैं। हमारा सिस्टम है फर्स्ट पास द पोस्ट सिस्टम, जिसमें होता ये है कि एक हलके में जो शख्स सबसे ज़्यादा वोट हासिल करता है, इंडिविजुअली वो शख्स पार्टी के टिकट पर इलेक्शन लड़ता हुआ, वो जीत जाता है और वो फिर एमएनए बनकर चला जाता है। अच्छा, अब जो लोगों का सवाल है इफ्तिखार साहब, उसके अंदर वो ये है कि देखें, एक आदमी जो है उसने 1 लाख वोट हासिल किए और वो जीत गया। दूसरा शख्स जो है उसने 9,99,000 वोट हासिल किए या 9,90,000 वोट हासिल किए, 1 या 10 वोट के फ़र्क से वो हार गया। तो उसकी जो अवाम है, जिन लोगों ने उसको वोट किया, ये फर्स्ट पास द पोस्ट सिस्टम के अंदर एक फ्लॉ ये है कि उन लोगों की रिप्रेजेंटेशन नहीं हो पाती। मतलब वो स्टैटिस्टिक तो हैं वोटर टर्नआउट के अंदर या वोटर परसेंटेज के अंदर, लेकिन वो कन्वर्ट नहीं होती उनकी रिप्रेजेंटेशन में। अगर ये सिस्टम हसन साहब प्रोपोर्शनल अब देखा जाए। हसन साहब, अब आप मुझे मौका देंगे कि मैं आपके सवाल का बहुत मुख्तसर सा जवाब दे दूं, जो आपके जी, इस जी। कॉन्स्टिट्यूशन में भी है। जी। आपने दो मुल्कों की मिसाल दी, हिंदुस्तान की और बरतानिया की। वहां पे जो मुकामी हुकूमतों का जो कयाम है, वो जो 99,000 वोट लेके जो बाहर बैठ जाता है, कौमी असेंबली का रुकन नहीं बन सकता, उसके वो 99,000 वोट उस कॉन्स्टिट्यूंसी में रहते हैं। और जब उस कॉन्स्टिट्यूंसी में मुकामी हुकूमतों के इंतखाबात होते हैं, तो वो 99,000 वोट से उसके काम आ जाते हैं और उस मुकामी हुकूमतों के सेटअप में उसको अच्छा खासा हिस्सा मिल जाता है। तो वो अपनी जमहूरी अमल को जारी भी रख सकता है और वो अवाम के लिए कंट्रीब्यूट भी कर सकता है और अपने वोटर्स के मसाइल को हल करने के लिए जो उसके बस में हो सकता है वो कर सकता है। यहाँ पे हम लैग कर रहे हैं। अगर हम अपनी मुकामी हुकूमतों को इंट्रोड्यूस करा दें, और जैसी मुकामी हुकूमतें होनी चाहिए, और जिसका तस्करा आइन में तो है, लेकिन ये आइन की में तफसीलात उस डिटेल तक नहीं है। जिस तरह हिंदुस्तान के आइन के अंदर 94 में बन जाके आइन के अंदर तरमीम की गई, 73rd एंड 74th, उसमें जिसमें फिर उसको तय किया गया कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट दे दी थी। उसको ये कौन कॉन्स्टिट्यूशनल से उसको प्रोटेक्शन दे दी गई ना? आइन नहीं के कौन तहत से उसको प्रोटेक्ट कर दिया नहीं गया। हसन साहब, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन पहले भी थी और हमारे आइन में भी है। अब बहस ये है कि वो सिर्फ क्या कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन तीन लफ्जों की दे दी जाए कि इनके पास इंतजामी होंगी सलाहियतें और ये इनके पास फाइनेंशियल अप्रूवल होगी, ये होगी, ठीक है। अब वो कैसे होगी? ये आप सवाल ये कहते हिंदुस्तान हैं कि में। जिस तरह सूबाई असेंबली और कौमी असेंबली के बारे में आइन में बाकायदा एक चैप्टर है और वो उसको डिस्क्राइब करता है, उस तरीके से मकामी हुकूमतों के बारे में भी कर लिया जाए, तो उससे ये जो मेरा सवाल है कि जो लोग अनरिप्रेजेंटेटिव जो रह जाते हैं अनरिप्रेजेंटेटिव, उनका क्या किया जाएगा?
उनको उनको फायदा हो गया ना। देखो, जिस जिस इलाके में एक आदमी को 99,000 वोट मिले, वो इन्फ्लुएंशियल तो है, वहां की वो पार्टी है या खा इंडिविजुअल है, खा वो ग्रुप है, वो बासर तो है। अब उसके बासर होने की जो कैफियत खत्म हो जाती है जब वो पार्लियामेंट में नहीं जाता। लेकिन जब मुकामी हुकूमतों के इंतखाबात होते हैं उस हल्के में, उस तहसील में, उस डिस्ट्रिक्ट में, उस शहर में, उस टाउन में, तो वो वोटर उसके साथ खड़े होते हैं। तो वो उन तमाम चीजों में पार्टिसिपेट करते हुए। अच्छा इफ्तिखार साहब, इसमें एक और बात भी तो है ना कि हम अगर बरतानिया के क्या एग्जांपल लेते हैं हसन तो साहब, वहाँ। हसन साहब मुझे अगर बात मुकम्मल कर लेने दें तो जी शायद सॉरी। आपको जी सॉरी। आपके सवाल का जवाब थोड़ा बहुत मिल जाए। आपकी तसल्ली के लिए मैं कह रहा हूँ, जो आइन में तरमीम हिंदुस्तान में हुई है, पहले हमारे दोस्त पढ़ते नहीं है, पहले उसको पढ़ लें। तो आपको जो खदशा है कि ये वोट जाया हो जाते हैं, वो खदशा खत्म हो जाएगा। और ये जो है कि उनकी जो ख्वाहिशात होती हैं उन वोटरों की, और या उनके जो मुतालबात होते हैं, जो वो तब्दीलियां चाहते हैं, वो मौका खो देते हैं। ऐसा नहीं होगा, उनको फिर से एक मौका मिलेगा, और ये एक प्रेशर ग्रुप भी वहां पे रहेगा, और मौका भी मिलेगा, और आपकी जमहूरियत ज्यादा ताकतवर भी होगी, और लोगों के मसाइल का हल निकालने में आसानियां भी पैदा होंगी। ये अब आपका अगला सवाल जो है, मैं हाजिर। जी इफ्तिखार साहब, अगला मेरा सवाल यह है कि लोग ये भी कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूएंसीज का साइज भी बहुत बड़ा है। मेरे और आप जैसा आदमी जो है वो अगर इलेक्शन लड़ने का फैसला कर भी ले तो 10 लाख आबादी है, 6 लाख वोटर है, और कई इलाकों में तो वो कई 100 मील के ऊपर मुहित जो इलाका है उसको आपने कवर करना है। तो एक नॉर्मल मिडिल क्लास आदमी जो है या नौजवान जो लोग हैं, अगर वो ऑलरेडी स्टैब्लिश नहीं है, पैसे वाले नहीं है, उनके ताल्लुकात नहीं है, तो वो कैसे इतने सारे लाखों लोगों को कैनवस करेंगे? मैं क्योंकि मैं कैनवसिंग इत्तेफाक के करता हूँ, अखराजात ही बहुत ज्यादा होंगे। मैं इत्तेफाक करता हूँ कि हल्का बंदियां असर न हो। बिल्कुल मैं इत्तेफाक करता हूँ। नहीं तो इफ्तिखार लेकिन साहब एक अभी छोटी हमने, सी लेकिन एक अभी छोटी सी हमने इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग बात भी तो सुन लीजिए। जी जब पंजाब की असेंबली की नशिस्तें बढ़ी, तो हालत ये हो गई थी कई साल तक हमारे पास असेंबली की नई बिल्डिंग जो परवेज अली साहब के दौर में शुरू हुई थी व्हेन ही वाज चीफ मिनिस्टर, अब जाके बनी है, वो बनी भी अब जाके और अब मुकम्मल जब वो हुई है। स्पीकर असेंबली थे। तो हमारे पास जो नशिस्तें हमने अजाफी की थी, उनको बिठाने की जगह नहीं थी। तो बिल्कुल हर ऐसी है, जब काम को पंजाब असेंबली के इजलास के अंदर अगर सारे मेंबरान एक दिन में आ जाते या ज्यादा तादाद आ जाती थी तो वो लोग उस इलाके में बैठ नहीं सकते थे क्योंकि जगह नहीं थी। तो इफ्तिखार साहब ये तो एडमिनिस्ट्रेटिव नहीं ये मामलात है ना, नहीं इसमें तो नालायकियां हैं हमारी। नहीं नहीं नहीं, मेरे दोस्त ऐसे नहीं है कि नाराजगी है। हमें देते हैं, हर चीज के बारे में सोचना पड़ेगा कि आने वाली कल में क्या होगा। तो आप फकाजा मैं यही बताने बिल्कुल। लगा था कि अभी जो हम सुनने में आ रहा है उसमें तो 6 सीटें उन्होंने कम कर दी हैं कौमी असेंबली की, 272 डायरेक्टली इलेक्टेड से कम करके अब 266 कर दी हैं, जो फाटा का वो मर्जर हुआ है वो खैबर पख्तूनख्वा वो के अंदर उसके वो बाद। वो इशू और है। वो आबादी के हवाले से इशू है। हमारी कौमी असेंबली की जो नशस्तें हैं वो आबादी के हवाले से हैं। इसलिए ऐसा होगा, अब आप अपने ही सवाल को हमायत करने के बजाय आप दूसरे सवाल की तरफ चलेंगे। आपका सवाल ये था कि एक बड़ा हल्का है, 10 लाख की आबादी है, 3-4 लाख वोटर है, आम आदमी वहां पे इंतखाब नहीं लड़ सकता, तो क्या हल्कों को छोटा कर देना चाहिए? तो मैंने आपसे इत्तेफाक किया, बगैर कोई बहस में उलझे, कि कर देना चाहिए। ये लेकिन फकाजा उसके आपने बिल्कुल मेरे से इत्तेफाक किया, लेकिन इसलिए मैंने आपको बताया कि जहां आप मेरे से इत्तेफाक कर रहे हैं कि हल्के छोटे कर देने चाहिए, वही मैं आपको एक मिसाल के तौर पे बता रहा हूँ कि अभी 6 हल्के जो हैं वो कम हो गए हैं, उससे दूसरे हल्कों का साइज इंक्रीज ही हुआ होगा ना। तो हैरत की बात यह है कि बजाय इसके कि नई डिलिमिटेशन के अंदर 272 की बजाय आबादी को जरा कम कर लेते हल्कों के अंदर और वो उसको बढ़ा लेते, उसको उन्होंने ये वो हल्के ही बिल्कुल कम कर दिए। तो मैं आपको ये बता रहा हमें था। हमें हमें स्टडी करना पड़ेगा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो आबादी की बुनियाद पे किया, क्यों किया। ये हमें बहुत डिटेल और बारीक बीनी से इसका जायजा लेना पड़ेगा। हमारे मुल्क में एक मुश्किल और भी होगी है कि हम लोग सियासी अमूर पे बात तो करते हैं, और जो दोस्त हमें मशवरे देते हैं, खत लिखते हैं, लेटर लिखते हैं, और हमें ईमेल्स करते हैं, वो थोड़ी बहुत स्टडी भी कर लिया करें, और कंपैरिजन देखा करें कि उनकी तो आबादी। आपकी इस सारी बात के बाद मैं आपसे जो अगला सवाल पूछने लगा हूँ वो कंपैरिजन का ही सवाल है। वो बार-बार लोग ये कहते हैं कि दुनिया भर के अंदर, अमेरिका के अंदर प्राइमरीज़ होते हैं, वहाँ उसके अंदर लोग आपस में
مقابلہ کرتے ہیں ایک سینٹ کا الیکشن لڑنے کے لیے یا اس طرح کی چیز کرنے کے لیے. اسی طرح برطانیہ کے اندر جو ہے وہ لوکل سطح کے اوپر نامینیٹ کیا جاتا ہے کہ اس شخص کو ٹکٹ دی جائے پارٹی کی طرف سے اور یہ پارٹی کا کینڈیڈیٹ ہوگا. تو پاکستان کے اندر تو ایسا کچھ ہوتا ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ جو حلقے کا عوام کا آدمی ہے یا تو وہ اگر جو بندہ الیکشن لڑ رہا ہے ان کے اگر بہت قریبی نہیں ہے تو ان کا کوئی ان پٹ نہیں ہے ٹکٹ اوارڈ ہونے میں. ایون ان دیٹ کیس بھی فیصلہ جو سارا ہے وہ پارٹی کی قیادت ہی کر رہی ہوتی ہے. تو ان لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس طرح کا بھی کچھ سسٹم ایوالو ہونا چاہیے جہاں پر 10,000 لوگ جو ہیں وہ ووٹ کر کے فیصلہ کریں کہ ہمارا ایم پی اے کون ہونا چاہیے اور ہمارا ایم این اے کون ہونا چاہیے. آپ کے خیال میں یہ پاکستان میں ہو سکتا ہے؟ جو لوگ یہ مشورے دے رہے ہیں، جو لوگ اس قسم کے لیٹر لکھتے ہیں، وہ کسی بھی سیاسی پارٹی کی رکنیت لینا توہین سمجھتے ہیں. دنیا میں، اور جن کی مثال آپ دے رہے ہیں، وہاں پہ لوگ باقاعدہ سیاسی پارٹیوں کی رکنیت لیتے ہیں. ٹاؤن کے لیول پہ بھی، اپنے محلہ تو وہاں پہ نہیں کہا جاتا، کاؤنٹی کے لیول پہ ان کے اجلاس باقاعدہ ہوتے ہیں. وہ اپنے پرائمریز کے اندر منتخب کرتے ہیں کہ صوبائی جو اجلاس ہوگا وہاں پہ کون نمائندگی کرنے جائے گا، مرکز میں کون نمائندگی کرنے جائے گا. جب وہاں پہ لوگوں کو ٹکٹوں کا فیصلہ کیا جاتا ہے تو ان لوگوں کی بہت سے ہوتی ہے. ابھی دیکھیں برطانیہ کے اندر یہ تیسرا اپنا پرائم منسٹر آیا ہے. پہلا پرائم منسٹر جب ریزائن دے گیا تو پارٹی نے فیصلہ کیا کہ اب پرائم منسٹر کون ہوگا، تو اس کے لیے پارٹی میں ووٹنگ ہوئی. پارٹی کے جو ووٹرز تھے انہوں نے فیصلہ پھر ایک خاتون کے حق میں کر دیا. اس خاتون کو پرائم منسٹر بنا دیا گیا. اب وہ خاتون بھی پرائم منسٹر نہیں ہے. تو وہ لوگ کون ہیں؟ یعنی شرط پہلی یہ ہے کہ وہ لوگ ایک سیاسی پارٹی کے باقاعدہ رکن ہیں. بیٹھ کے چھڑوں کے اوپر اور محلوں میں اور ٹی وی کے پروگراموں کو دیکھ کے تو فیصلے نہیں ہوتے نا. وہاں پہ لوگ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں پولیٹیکل سسٹم میں، اس لیے وہ پولیٹیکل سسٹم اسٹرانگ ہوتا ہے. تو پاکستان میں ایسا اگر ہو جائے کہ لوگ پولیٹیکل پارٹیز کے اندر پارٹیسپیٹ کریں تو پارٹیوں کو بھی پھر مجبور ہونا پڑے گا کہ ان کے اس مطالبے کو تسلیم کرے کہ مثلا میں نے مقامی حکومتوں کی بات کی ہے، اگر پارٹیوں میں لوگ شرکت کریں، باقاعدہ ان کی رکنیت ہو، اور جب اس علاقے میں کسی ٹکٹ کا فیصلہ ہو تو وہ بیٹھ کے کہیں گے آپ غلط فیصلہ کر رہے ہیں، ہم آپ ہماری بھی سنیں. اور اس پہ بیلٹ ہو سکتا ہے، سیکرٹ بیلٹ ہو سکتا ہے، اور پھر جو بیلٹ ہو جائے تو اس میں جس آدمی کے بارے میں وہاں کے لوگ فیصلہ کریں اس کو پارٹی کا ٹکٹ دے دیا جائے. لیکن بنیاد تو ہوگی نا کہ لوگوں کی خود پولیٹیکل پارٹی میں عملی طور پہ پارٹیسپیشن. وہ 4 آنے کی پرچی ہے یا 8 آنے کی پرچی ہے یا 500 کی پرچی ہے، جب تک وہ پرچی نہیں لکھیں گے، جب تک پارٹی کے دفاتر نہیں ہوں گے چھوٹی سطح کے اوپر، جب تک پارٹی کی ورکنگ کمیٹی چھوٹی سطح پہ نہیں ہوں گی تو جمہوریت تو نہیں آئے گی. ہم جمہوریت کو یہ ایک جو آپ افتخار صاحب آپ یہ ساری بات کر رہے ہیں پارٹی کے آفیسز وغیرہ کی اور اس طرح کی، تو دنیا بھر میں تو سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ آرگنائزیشنز ہیں، ان کے ہیڈ آفیسز ہیں، وہ اس کے اندر کام کرنے والے لوگ جو ہیں وہ پروفیشنلز ہیں. پاکستان میں زیادہ تر سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ تو پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیز کی طرح چلتی ہیں اور لیڈرشپ جو ہے وہ اس نے کبھی اتنا ان پٹ دیا ہی نہیں کہ وہ اپنی پارٹی کے اسٹرکچر کو بنا سکے. ایون عمران خان صاحب کی بڑی پارٹی جو ہے وہ بہت ایون اب آج کل پاپولر بھی ہیں اور سارا کچھ بھی ہے، لیکن ان کے اندر بھی عمران خان اور جو عوام کے درمیان میں ان کی پارٹی کا لیڈرشپ کا اسٹرکچر ہے وہ بہت کمزور قسم کا نظر آتا ہے. تو ایک اتنا پاپولر لیڈر بھی اگر اپنی پارٹی کو جو ہے وہ اس طریقے کا نہیں بنا سکا جس طرح دنیا بھر میں بنایا جاتا ہے، تو پھر ہمارے الیکٹورل سسٹم میں مسئلہ ہے یا ہمارے اپنے انڈیویجولز کے ساتھ بھی مسئلہ ہے؟ دیکھیں آپ حسن صاحب، الیکٹورل سسٹم کو تو علیحدہ کر دینا. الیکٹورل سسٹم کا آپ کی پارٹی کے تنظیمی معاملات میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگرچہ آئینی طور پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان آپ کو کہتا ہے کہ آپ اپنی پارٹی کے اندر الیکشن کروائیں، یہ کہتا ہے، یہ ریکوائرمنٹ آئینی، اور ہمیں جی لسٹ بالکل. پرووائڈ کریں. لیکن یہ سب ہم جو سیاسی پارٹیاں ہیں یہ عملی طور پہ کچھ نہیں کرتی ہیں، اور دکھاوے کے طور کے اوپر ایک رجسٹر میں نام لکھ کے، شناختی کارڈ لکھ کے ان کو دے دیتی ہیں، جو اپنے ساتھ بھی جیل سازی کر رہی ہیں. افتخار اور صاحب الیکشن کمیشن، جی مجھے بات کر لیں دیں گے حسن صاحب، اور الیکشن کمیشن کے ساتھ بھی جلد سازی کرتی ہیں. ایک طرف تو ہم جمہوریت کے علم بردار بنتے ہیں، ہم اس ملک میں جمہوریت چاہتے ہیں، اور ہم اس ملک میں جمہوریت ایسی چاہتے ہیں جس میں کرپٹ لوگ نہ ہوں، بےمان لوگ نہ ہوں، منی لانڈرنگ کرنے والے نہ ہوں. لیکن ہم اپنی جمہوریت کو انہی کے بل بوتوں پر، انہی سے پیسے لے کے جلسے کرتے ہیں، جلوس کرتے ہیں، اپنی تحریکیں چلاتے ہیں، اپنے پرچم خریدتے ہیں، اپنی تحریکوں کے لیے گاڑیاں خریدتے ہیں. تو یہ جو ڈاکاٹمی ہے
یہ بھی تو واضح طور پہ ہمارے سامنے آ رہی ہے. اگر آپ حقیقی جمہوریت جس کا آپ تذکرہ کر رہے ہیں کہ لوگ نے آپ کو ایک پروگرام کے بعد خط لکھے ہیں یا کہا ہے، تو اس کی بنیاد تو وہی ہے نا کہ آپ پارٹی کی ممبرشپ لیں. اور پارٹی کی ممبرشپ مفت میں نہیں ہوتی، وہ 25-30 روپے دینے پڑتے ہیں. بجائے ہم ان سے 25-30 روپے لینے کے، ہم ایسے ایسے جگہوں سے پیسہ اکٹھا کرتے ہیں کہ جن کو پھر ان کے مفادات کے مطابق ہمیں ان کو فائدے پہنچانے پڑتے ہیں. مثلا اگر میں ایک ایسے آدمی سے پیسے لیتا ہوں جو بجلی کی تاریں بیچنے کا کاروبار کرتا ہے، اور وہ مجھے سپورٹ کرتا ہے میرے الیکشن میں، اور میں جیت جاتا ہوں، تو صاف ظاہر ہے کہ جب اس کی تاروں کا ٹھیکہ کہیں آئے گا تو وہ میرے سے فیور لے گا. تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے یہ ساری باتیں جو ہے نا، یہ ایسے تھڑوں پہ، معافی تھڑوں پہ ہوتی ہیں، لیکن ہم اس کو یہ سنجیدگی سے نہیں لے رہے. وی آر نوٹ ٹیکنگ اٹ. ہم اس کو سنجیدہ لیں تو بہت اچھی باتیں ہیں. جمہوریت تمام تر خرابیوں کے باوجود ابھی تک دنیا کے کامیاب ترین تجربوں میں سے ایک تجربہ ہے. اس میں رائٹسٹ آتے ہیں، اس میں لیفٹسٹ آتے ہیں، مڈل آف دی روڈ لوگ بھی آ رہے ہیں، اور دنیا کے اندر رائٹ ونگ جماعتیں جو ہیں وہ اپنے آگے کو کامیاب ہو رہی ہیں. لیکن اگر آپ ان کو اسٹڈی کریں تو ان کی ووٹنگ، ان کے ووٹرز ہیں، وہ ان کی پارٹیاں ہیں. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو بڑی پولیٹیکل پارٹیاں ہیں ان کے پاس تو غالباً اپنے ذاتی دفاتر بھی نہیں ہے، کرائے کے دفاتر پہ رہتے ہیں. جب پارٹی اقتدار میں ہوتی ہے ٹھیک ہے، جب پارٹی اقتدار میں نہیں ہوتی تو کرایہ بھی نہیں دے پاتی، اس کی ٹیلی فون بھی کٹ جاتے ہیں. اور ہم پروفیشنل لوگوں کو پارٹیوں کے آفیسز میں ملازمتیں بھی نہیں دیتے، عہدے بھی ہم کہتے ہیں ایک دفعہ ایک آفس سیکرٹری رکھ لو، وہی سارا کام کرے. تو ایسا نہیں ہوتا. اور اگر ہم سنجیدہ طور پہ کام کرنا چاہتے ہیں، اور آپ کے ساتھ سوال کرنے والے لوگ سنجیدہ ہیں اور آپ کا یہ پروگرام آج دیکھیں، تو ان کو چاہیے کہ ہاں آج کی اس گفتگو کے بعد اور رائے دیں ہم کیا کریں. یہ جو ہے نا اپنا آپ نے کہا 51 ووٹ لینے والا اور 49 کا، میں نے آپ کو جواب دے دیا. اب اس کا ایک دوسرا مسئلہ ہے کہ کیا متناسب نمائندگی پاکستان میں کامیاب ہوگی. اگر متناسب نمائندگی میں سب سے بڑا مسئلہ ایک صوبے کی آبادی کا ہے، اگر ایک صوبے کی آبادی اتنی زیادہ ہے اور آپ متناسب نمائندگی میں چلے جاتے ہیں، تو پھر تو وہ صوبے کے جو منتخب لوگ ہوں گے وہ تو بہت زیادہ ہوں گے. اور دوسری بات ہے کہ جو پارٹی لیڈر کے ہاتھ میں جو ڈکٹیٹرشپ آ جائے گی، کیونکہ وہ لسٹ تو پارٹی لیڈر دے گا نا، 150 آدمیوں کی، 170 آدمیوں کی. اب کیا وہ پیسے لیے بغیر وہ لسٹ دیتا ہے، یا وہ لسٹ آنےسٹلی ان لوگوں کو دیتا ہے، ان کارکنوں کو دیتا ہے جن کی سیاسی قربانیاں ہیں، یا وہ سیاسی طور پہ اسٹرانگ ہیں، یا ان میں ڈاکٹرز ہیں، انجینئرز ہیں، پروفیسرز ہیں، آرٹسٹ ہیں، نرسز ہیں، اپنا ان تمام شعبوں کے لوگ موجود ہیں جن کے جو تربیت ہے یا جو ان کی تعلیم ہے، جو ان کی قابلیت ہے، اس سے فائدہ اٹھایا جا سکے. اب یہ بھی تو دیکھنا پڑے گا نا. آپ چاہتے ہیں کہ اگر ہم متناسب نمائندگی لائیں تو ایک آدمی کو یہ پورا اختیار دے دیا جائے کہ وہ 170 کی لسٹ دے دے، خواہ وہ اپنے گھر والوں کے نام دے دے. یہ بھی ہمیں دیکھنا ہوگا. پھر متناسب نمائندگی میں یہ سوال بھی ہے کہ بڑا صوبہ اس متناسب نمائندگی میں کیا رول پلے کرے گا. پھر یہ بھی ہوگا کہ کوئی ایسی انتہا پسند جماعتیں بھی تو الیکشن میں حصہ لے سکتی ہیں، اور وہ انتہا پسند جماعتیں جو اتنے سالوں سے پارلیمنٹ میں نہیں آ سکی، وہ اپنے ووٹوں کی بنا پہ، مثلا ایک ووٹ ان کو سوات میں ملتا ہے، ایک مالاکنڈ میں ملتا ہے، ایک لاہور میں ملتا ہے، ایک درگئی میں ملتا ہے، ایک خانیوال میں ملتا ہے، ایک ان کو حیدرآباد میں ملتا ہے، ان کو ایک ووٹ بلوچستان میں ملتا ہے. تو یہ ووٹ سارے اکٹھے ہوں گے. وہ ان 4 ووٹوں کی، میں ایک مثال دے رہا ہوں، وہ ان جی ووٹوں جی کی بنا پہ 2 نشستیں یا 3 نشستیں یا 4 نشستیں لینے میں کامیاب ہو جاتی ہیں. تو آپ ان کو انکار تو نہیں کر سکتے. تو یہ بالکل نہیں سارا کر معاملہ، سکتے. یہ سارا معاملہ اس ملک میں اس پہ ڈبیٹ ہونی چاہیے. ڈبیٹ بہت اچھی چیز ہے، اور بس اس افتخار ڈبیٹ صاحب، کے ساتھ تجاویز بھی دی جائے. ہم ہم یہی ڈیبیٹ کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، اور اس لیے آج ہم نے آپ کو زحمت دی تھی کہ ہم پروگرام میں ہمارے آئیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین، آپ نے افتخار صاحب سے سنا. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کو خود اس جو پولیٹیکل پروسیس ہے اس میں اپنے آپ کو انکلوڈ کرنا ہوگا. یہ انکلوژن صرف جلد سے جلوسوں کی حد تک، نعرے بازی کرنے تک اور احتجاجوں تک نہیں ہے. پارٹی کی پالیسیز کیا ہوں گی، پارٹی کو کیسے چلایا جائے گا، اس کے اندر بھی آپ کو اپنا انپٹ دینا ہے. اور وہ انپٹ دینے کے لیے آپ کو اس پارٹی کا ممبر بن کر اس کے جو اسٹرکچر ہے اس کا حصہ بننا ہے. اگر آپ نہیں بنیں گے تو پھر آپ سے مجھے سوال بھیجا کریں گے اور ہم اس طرح جواب دے دیا کریں گے، مسئلہ حل نہیں ہوا کرے گا.
آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی ناظرین، انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی ایک اور پروگرام کے ساتھ. مجھے حسن فہد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.